बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज हमने 13वां पारा मुकम्मल सुना है। उसका पहला हिस्सा सूरह यूसुफ का आखिरी हिस्सा और उसके बाद सूरह राद के 6 रुकू हैं और फिर उसके बाद सूरह इब्राहीम के 7 रुकू हैं, जिस पर 13वां पारा मुकम्मल हो जाता है। हमने कल यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े को, यूसुफ अलैहिस्सलाम के जेल में जाने तक ज़िक्र किया था। अब इसके बाद इंशाअल्लाह हम इसको मुकम्मल करेंगे। जब वो जेल में गए तो उनके साथ 2 नौजवान और भी जेल में गए। उनमें उन दोनों को ख्वाब आई और उन्होंने देखा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम नेक आदमी हैं, इनसे अपनी ख्वाब बयान की। उन दोनों में से एक कहने लगा, मैं देखता हूँ कि मैं शराब निचोड़ रहा हूँ, और दूसरा कहने लगा, मैंने देखा है कि मेरे सर पर रोटियां हैं और परिंदे उससे नोच रहे हैं, खा रहे हैं। हमें इसकी ताबीर बताइए। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम को मौका मिल गया तबलीग करने का। देखें, जो ज़रूरतमंद होता है, जब आपके पास कोई ज़रूरत लेकर आए तो बहुत ज़बरदस्त मौका होता है तबलीग का उस वक़्त। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को मौका मिल गया। फरमाने लगे कि तुम्हारा खाना आने से पहले पहले मैं तुम्हें ताबीर बताऊंगा, लेकिन पहले मेरी बात सुनो। और उनको तौहीद की दावत दी, मुकम्मल दावत, यानी 3, 4, 5, 6 लाइनें हैं जिसमें बयान किया गया कि उन्होंने उनको तौहीद सिखाई, बताई कि वो मुख्तलिफ रब बेहतर हैं या एक गालिब सब कामों को करने वाला अल्लाह बेहतर है। तो इस तरह फिर आपने उसकी ताबीर बताई। कहने लगे कि तुम में से जो एक है वो तो अपने आका को शराब पिलाएगा, और जो दूसरा है वो सूली पे चढ़ा दिया जाएगा और उसके सर से परिंदे नोचेंगे। तो ये दोनों की ताबीर बता दी और कहा कि जिसको साकी बनना था उससे कहने लगे कि मेरा जिक्र करना कि जेल में एक नाजायज बंदा आपने रखा हुआ है, लेकिन वो उस शैतान ने उसे भुलवा दिया। फलबिसा फी सिजनी बिदअ सिनीन, कुछ साल जेल में वो रहे। ये बिज़ा का जो लफ्ज़ है ये 3 से 9 के दरमियान होता है, और अक्सर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि 7 साल तक वो रहे। खैर, इस दौरान बादशाह को ख्वाब आई कि 7 गायें हैं कमज़ोर और 7 गायें हैं मोटी। ये कमज़ोर गायें मोटी गायों को खा रही हैं। 7 जो हैं सिट्टे हैं हरे और 7 हैं खुश्क। तो ये ख्वाब देखी और कहने लगे, बताओ मुझे ख्वाब की ताबीर। तो कहने लगे, ये ऐसे ही ख्यालात होते हैं, हम इस किस्म की ताबीर को नहीं जानते। यानी वो जो सरदार किस्म के इर्द गिर्द लोग थे वो कहने लगे। अब ये साकी भी उधर था, कहने लगा, मुझे यूसुफ के पास भेजो, मैं अभी आपको इसकी ताबीर बताता हूँ। वो आ गए यूसुफ के पास और उनको कहने लगे कि इस तरह 7 गायें और ये सिट्टे और ये सारी बात बताई। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब की ताबीर भी बताई और तरीक़ेकार भी समझा दिया। कहने लगे कि 7 साल जो है तुम बोओगे, खेत में बोओगे, यानी, और जो कुछ तुम बोओगे उसे जब तुम काट लो तो उसके सिट्टे के अंदर ही रखो। 7 साल तक इस तरह जमा करते रहो, सिर्फ उतना निकालो जितना तुम्हारी ज़रूरत हो, बाकी जमा करते रहो, क्योंकि उसके बाद 7 साल सख्त आएंगे जो कैद साली के होंगे।
تو اس میں جو تم نے بچایا ہوگا وہ تم کھاؤ گے. یعنی تدبیر بھی بتا دی اور خواب کی تعبیر بھی بتا دی. خیر، جب پھر بادشاہ کو جب خواب کا پتہ چلا تعبیر کا، تو وہ کہنے لگے میرے پاس لے کر آؤ، یوسف کو میرے پاس لے کر آؤ. تو جب یہ قاصد آیا تو کہنے لگے نہیں، میں ایسے نہیں جاؤں گا، معاملہ کلیئر کر کے جاؤں گا. ان عورتوں نے جنہوں نے اپنا ہاتھ کاٹ دیا تھا اور جنہوں نے مجھے ورگلانے کی کوشش کی تھی، ان کا معاملہ پہلے تحقیق کی جائے کہ وہ حقیقت کیا ہے. چنانچہ اس نے عورتوں کو اکٹھا کیا اور پھر ان کو کہنے لگے بتاؤ کیا معاملہ ہے. تو انہوں نے کہا ما علمنا علیہ من سوء، ہم نے اس میں کوئی برائی نہیں دیکھی. امرأۃ العزیز بھی بول اٹھی کہ اب حق واضح ہو گیا، ہاں واقعی میں نے اس کو پھسلانے کی کوشش کی تھی، وہ انہ لمن الصادقین، وہ یقیناً سچوں میں سے ہے. تو حضرت یوسف فرمانے لگے یہ میں نے اس لیے تحقیق کروائی تاکہ میرے آقا کو یہ پتہ چل جائے کہ انی لم اخنہ بالغیب، میں نے اس کی عدم موجودگی میں کوئی خیانت نہیں کی ہے. وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ، بے شک خیانت کرنے والوں کی تدبیر کو اللہ ٹھیک نہیں رکھتا. فرمایا اس کے بعد بادشاہ نے کہا اسے میرے پاس لے آؤ، میں اس کو اعلیٰ مقام عطا کروں گا. اور جب حضرت یوسف آ گئے تو وہ کہنے لگے اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے زمین کے خزانوں پر نگران بنا دیں، کیونکہ میں ان معاملات کو سمجھتا بھی ہوں، جانتا بھی ہوں، اور علیم اور حفاظت کرنے والا بھی ہوں، حفیظ حفاظت کرنے والا بھی ہوں. تو اس طرح ہم نے یوسف کو اعلیٰ مقام عطا کر دیا، ٹھکانہ دے دیا جیسے اس نے چاہا، اور اسی طرح ہم احسان نیکی کرنے والوں کو اجر دیا کرتے ہیں. پھر کیا ہوا، وہی قحط سالی کے سال آ گئے اور یوسف علیہ السلام کے بھائی بھی غلہ لینے کے لیے آ گئے. انہوں نے یوسف کو نہ پہچانا، لیکن یوسف نے ان کو پہچان لیا اور وہ اس کو نہ پہچان سکے. کہنے لگے جب انہوں نے ان کے بورے تیار کر دیے تو کہنے لگے اپنے بھائی کو بھی لے کر آنا. ان کا ایک بھائی جو سگا بھائی بنیامین تھے، وہ ان کا شوق تھا، سال گزر گئے تو ان کا شوق تھا کہ وہ بھی مجھے ملے. تو کہنے لگے کہ اپنے بھائی کو بھی اگلی بار لے کے آنا. اور کیا تم نے دیکھا نہیں کہ میں نے تمہیں کتنا پورا غلہ دیا ہے اور میں نے تمہیں کتنی عزت دی ہے، اگر تم نہیں لاؤ گے اپنے بھائی کو تو پھر میرے پاس کچھ بھی نہیں ملے گا. ولا تقربون، میرے قریب بھی نہ آنا. ذرا ڈرا دھمکا بھی دیا تاکہ ضرور لے کر آئیں. پھر کہنے لگے اچھا ہم کوشش کریں گے منانے کی اپنے اس کے والد کو، اگر ہم ضرور کریں گے. اور پھر اپنے نوجوانوں سے کہنے لگے حضرت یوسف کہ یہ جو پونجی انہوں نے دی ہے، کیونکہ پیسے دے کر راشن لیا جاتا تھا، تو یہ ان کے بوروں میں واپس ڈال دو. انہوں نے اس کو ڈال دیا اور کہنے لگے کہ جب جائیں گے تو یہ بھی واپس ان کو مل جائے. پھر جب وہ اپنے والد کے پاس واپس آئے کہنے لگے کہ اب ہمیں دوبارہ وہاں سے غلہ نہیں ملے گا، اپنے بھائی کو جب تک ہم لے کر نہ گئے تو ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو ضرور بھیجیے، ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. کہنے لگے کہ اچھا میں تم پر اعتبار کر لوں، جیسا کہ اس سے پہلے بھائی یوسف کے بارے میں نے تم پر اعتبار کر لیا. اللہ ہی بہترین حفاظت کرنے والا اور ارحم الراحمین. پھر اس کے بعد بورے کھولے، غلہ نکالا تو ان کا وہ پونجی جو تھی ان کی وہ بھی نکل آئی. تو کہنے لگے یا اے ہمارے ابا جان، ہمیں اور کیا چاہیے، ہماری یہ پونجی بھی واپس آ گئی اور ہم اپنے بھائی کی ضرور حفاظت کریں گے، ہمیں مزید غلہ بھی مل جائے گا اس کے حصے کا، تو آپ ضرور بھیجیے. وہ کہنے لگے ہرگز میں نہیں بھیجوں گا تمہارے ساتھ جب تک تم میرے ساتھ پکا وعدہ نہ کرو، پکا عہد نہ کرو کہ اسے واپس لے کر آؤ گے. ہاں اگر کوئی گھیراؤ ہو جائے تو الگ بات، میرے ساتھ پکا وعدہ کرو. اور وہ کہنے لگے اللہ علی ما نقول وکیل، اللہ ہی کارساز ہے جو کچھ ہم کہہ رہے. پھر اس کے بعد کہنے لگے یا بنی، یا میرے بیٹو لا تدخلوا من باب واحد. ماشاءاللہ لمبے اونچے جوان
हाँ जी थे 11। हाँ जी, तो कहने लगे कि कहीं इकट्ठे एक दरवाजे से दाखिल ना होना कि कुछ समझ ले पता नहीं कौन कैसे, अलग अलग दरवाजों से दाखिल होना, किसी को अंदाजा ना हो कि आप इकट्ठे इस तरह बहुत सारे लोग जा रहे हो। तो कहने लगे कि मुख्तलिफ दरवाजों से दाखिल होना। कहते मैं और तो कुछ नहीं कर सकता, बस ये एक हीला है और जो मैं कर सकता हूँ। तवक्कल तू, मैं अल्लाह पर अलैहि तवक्कल तू, मैं उसी पर भरोसा करता हूँ, और मुतवक्किलून यानी भरोसा करने वालों को उसी पर भरोसा करना चाहिए। फिर जब वो यूसुफ के पास आए और आकर कहने लगे, उन्होंने उनको मकाम दिया, ठिकाना दिया, भाई से वो मिले और उनको तारुफ करवा दिया, इन्नी अना अखुक, मैं तेरा भाई हूँ, फला तब्तइस बिमा कानू यामलून, क्योंकि वो उन्हें भी परेशान तंग किया करते थे। कहने लगे कि अब आप परेशान ना हो, वो जो तुम्हारे साथ ज्यादती करते रहे, मामलात करते रहे, तो आप उस पर अब परेशान ना हो, अब आप मेरे पास आ गए। फिर जब उनका सामान तैयार कर दिया, बोरे तैयार हो गए, तो एक पानी का बर्तन उसके बोरे में रख दिया, भाई के बोरे में रख दिया। हाँ जी, और फिर ये चल पड़े वापस। साफ ज़ाहिर है वापस आना था भाई ने, और वो चाहते थे कि अपने पास रखें, लेकिन वो वापस आ रहे थे तो पीछे से एक मुनादी करने वाला आया, कहने लगा अय्यो तो हल ईर, ओ काफले वालों, इन्नकुम लसारिकून, तुम तो चोर हो। यानी कहने लगे, मुतवज्जे हुए और कहने लगे मादा तफक़िदून, क्या गुम पाते हो तुम अपना। तो कहने लगे बादशाह का प्याला एक है वो गुम हो गया है, और हमें एक ऊंट का बोझ जो है इनाम मिलेगा, यानी जितना गल्ला एक ऊंट पर लादा जा सकता है, और मैं उसका जिम्मेदार हूं। जो उसमें बड़ा था वो कहने लगे कि अल्लाह की कसम, तुम्हें पता है कि हम जमीन में फसाद करने नहीं आए और हम चोर भी नहीं हैं। वो कहने लगे कि अच्छा बताओ, अगर तुम झूठे हुए तो क्या सजा है तुम्हारी। कहने लगे जिसके बोरे में वो पाया गया वही उसको उसकी सजा है, यानी उसको पकड़ लिया जाए। फिर इस तरह हम जालिमों को हमारे यहाँ इसी तरह बदला दिया करते हैं। फिर उन्होंने बोरे देखने शुरू किए, अपने भाई, उनके भाई के बोरे से पहले दूसरों के बोरे खोल खोल कर देखते रहे। फिर भाई के बोरे को जब खोला तो उसमें से वो बर्तन निकल आया, यानी भाई के बोरे से निकल आया। जब उन्होंने देखा कि इसने चोरी की है, उनको अंदाजा नहीं था, वो यही समझे कि चोरी की है, तो कहने लगे फ़क़द सरका अखुन लहू मिन क़ब्ल, अगर इसने चोरी की है ना, इससे पहले इसका एक भाई था यूसुफ, वो भी चोर था, उसने भी चोरी की थी। अल्लाह फरमाते हैं कि यूसुफ ने ये सुनकर दिल में छुपाए रखा, यानी, और उसको जाहिर नहीं किया कि तुम झूठ बोल रहे हो, जाहिर नहीं किया, बल्कि कहने लगे, दिल में कहने लगे तुम बहुत बुरे लोग हो, और मुझे अल्लाह को खूब पता है जो तुम बयान कर रहे हो। या फिर ये कहने लगे कि ए अजीज़ मिस्र, यानी बेशक इसका बाप बूढ़ा है और हमारी जगह पर एक को तुम ले लो, इसको हमें दे दो। तो कहने लगे नहीं, ऐसा हम नहीं कर, माज़ अल्लाह, हम ऐसा नहीं कर सकते, जिसके पास हमारा सामान चोरी का पकड़ा गया हम उसी को ही लेंगे, और हम ऐसा जुल्म नहीं कर सकते किसी और के साथ। फिर जब ये मायूस हो गए, एक तरफ होकर सरगोशी करने लगे, बड़ा कहने लगा तुम्हें पता है कि अपने बाप से तुम पक्का अहद करके लाए थे, और इससे पहले यूसुफ के बारे में भी हम उसे तकलीफ पहुंचा चुके हैं, और मैं तो नहीं जाऊंगा हाँ जब तक मुझे मेरा वालिद इजाज़त ना दे या कोई अल्लाह का फैसला ना मेरे बारे में आ जाए, और वही बेहतरीन फैसला करने वाला है। तुम जाओ अपने वालिद के पास और कहो कि ऐ हमारे वालिद अब्बा जान, इन नब्न का सरक, तेरे बेटे ने चोरी की और हमें और कोई नहीं पता, जो हमारे सामने था यही है। हाँ जी, गैब की बात को हम नहीं जानते, और जाकर बस्ती वालों से पूछ लो जिस बस्ती के सामने ये वाक़या हुआ, और उन काफिले वालों से पूछ लो जिन काफिले के साथ हम आए थे। हाँ जी, बेशक हम सच कह रहे हैं, ये जाकर कहो अपने वालिद। वालिद ने सुना
غیب کا علم تو جانتے نہیں تھے. یہاں سے پتہ چلتا کہ نبی کو بھی غیب کا علم نہیں ہوتا. کہنے لگے بل سولت، بلکہ سولت لکم انفسکم، تمہارے نفسوں نے یہ بات خود بنا لی ہے. حالانکہ اب ایسا نہیں تھا، پچھلی دفعہ ایسا تھا، اب ایسا نہیں تھا، لیکن ان کو اندازہ ہوا کہ یہ پچھلی دفعہ کی طرح جھوٹ بول رہے ہیں، تو ان کو پتہ نہیں تھا. کہنے لگے اب میں صبر ہی کرتا ہوں، قریب ہے کہ مجھے ان سب کو میرے پاس اللہ ضرور لائے گا. ان سب کو، یوسف کو اور بڑا بھائی جو پیچھے رہ گیا اور بنیامین جس کو یوسف صاحب نے رکھ دیا تھا. کہنے لگے پھر ایک دفعہ، اور ساتھ ہی حضرت یوسف الگ ہوئے، حضرت یعقوب ایک طرف ہوئے اور کہنے لگے ہائے افسوس یوسف پر. اب گم تو ہوئے بنیامین لیکن یاد یوسف کو کر رہے ہیں. یہ انسانی فطرت ہے کہ یعنی جس کی اہمیت زیادہ تھی وہ یاد آ گیا. ہائے افسوس یوسف پر. اور اب یزت عیناہ، ان کی آنکھیں سفید ہو گئیں، یعنی بینائی چلی گئی اور غم کی وجہ سے بہت غمگین تھے. اور کہنے لگے، بھائی کہنے لگے کہ تو ہر وقت بس یوسف کا ہی ذکر کرتا رہتا ہے، جب تک تم مر جائے گا یوسف یوسف کرتا رہے گا. انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ، فرمانے لگے میں اپنا غم اور اپنا یہ تکلیف اللہ کی طرف پیش کرتا ہوں، اور مجھے معلوم ہے اللہ کی طرف سے جو تم نہیں جانتے ہو. اے میرے بیٹو جاؤ یوسف کو تلاش کرو اور اس کے بھائی کو، اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. ہاں جی. اور پھر یہ نکل پڑے، سارے نہیں، کچھ نکل پڑے اور آ گئے یوسف علیہ السلام بادشاہ کے پاس آ گئے اور کہنے لگے اے ایوہ العزیز، اے بادشاہ، مسنا و اہلنا ذر، ہم بڑی تکلیف میں ہیں، گھر والے بھی بڑی تکلیف میں ہیں، یہ تھوڑی سی پونجی لائے ہیں. ہاں جی. فاوف لنا الکیل، ہمیں بہت سارا کافی سارا غلہ دے دو، وتصدق علینا، اور ہم پر صدقہ بھی کرو. حضرت یوسف اندر سے بڑے غمگین ہو گئے کہ میرے بھائی، ایک نبی کے بیٹے، ایک بادشاہ دنیا دار کے سامنے، بظاہر وہ دنیا دار بادشاہ ہی تھے نا، ان کے سامنے یعنی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں صدقہ بھی، ہم پر صدقہ بھی کرو، یعنی مہربانی کرو، صدقہ کرو. آخر کار بول پڑے، کہنے لگے حل علمتم ما فعلتم بیوسف، تمہیں معلوم ہے تم نے یوسف کے ساتھ کیا کیا اور اس کے بھائی کے ساتھ؟ اذ انتم جاہلون، جب تم جاہل تھے. کہنے لگے ان کو پتا تھا کہ ہمارے اور یوسف کے درمیان یہ خبر تھی اور تو کسی کو نہیں پتا، یہ کیسے؟ تو ان کو اندازہ ہو گیا. کہنے لگے اِنَّكَ لَأَنْتَ یوسف، یقیناً آپ ہی یوسف لگتے ہیں، یعنی آپ ہی یوسف. قال، کہنے لگے ہاں انا یوسف وہذا اخی، یہ میں یوسف ہوں اور یہ میرے بھائی. اور اللہ نے ہم پر احسان کیا. جو بھی اللہ سے ڈرے صبر کرے، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کا، احسان نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. وہ کہنے لگے اللہ کی قسم، یقیناً اللہ نے تجھ کو ہم پر ترجیح دی اور ہم خطا کار تھے. یہ یوسف کہنے لگے لا تثریب علیکم اليوم، آج تم پر کوئی ملامت نہیں کی جائے گی کہ یہ تم نے کیا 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 نہ کیا، تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا. یغفر اللہ لکم، اللہ تمہیں معاف کرے. وہو ارحم الراحمین، اور وہ بہت مہربان اور بڑا ہی مہربانی کرنے والا ہے. ایسا کرو اذهبوا بقمیصی ھذا، میری یہ قمیص لے جاؤ، فالقوه علی وجہ ابی یاتی بصیرا، میرے والد کے چہرے پہ ڈال دینا، وہ اس کی بینائی واپس آ جائے گی. وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ، سب گھر والوں کو میرے پاس لے کر آؤ. چنانچہ یہاں سے قافلہ چل پڑا اور ادھر سے قافلہ چلا، ادھر یوسف علیہ السلام کے والد کہنے لگے انی لاجد ریح یوسف، مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. لولا ان تفندون، اگر تم مجھے نہ کہو کہ سٹھیا گیا ہے، یعنی تو مجھے برا بھلا نہ کہو، تو مجھے تو یوسف کی آج خوشبو آ رہی ہے. کہنے لگے کہ اللہ کی قسم تو پرانی گمراہی میں ہے، تو ایسے با یوسف یوسف کرتا رہتا ہے. پھر جب وہ خوشخبری دینے والا قمیص لے کر آیا اور اس کے
उनके चेहरे पर डाल दी। फरतद बसीरा, वो बिनाई उनकी वापस आ गई। कहने लगे अलम अकुल लकुम इन्नी अअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून, मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि मैं अल्लाह की तरफ से वो बातें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। कहने लगे या अबान अस्तगफिर लना, ए हमारे अब्बा जान हमारे लिए माफ़ी मांग, अल्लाह से इस्तगफार कीजिए। जुनूबना इन्ना कुन्ना खातिईन, हमारे गुनाहों की यहाँ यानी इस्तिग़फ़ार कीजिए और हम ही खताकार थे। कहने लगे हज़रत याकूब सौफ़ा अस्तग़फ़िरु लकुम रब्बी, मैं अपने रब से तुम्हारे लिए यानी इस्तिग़फ़ार करूँगा और बेशक वो बहुत बख्शने वाले मेहरबान। फिर जब वो दाखिल हुए यूसुफ पर, यूसुफ बहुत खुश हुए, यानी सारे घर वाले यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे उदखुलू मिस्र इंशा अल्लाहु आमिनीन, अब इस शहर इस मुल्क मिस्र में तुम दाखिल हो जाओ, अमन के साथ इंशाअल्लाह यहाँ रहोगे। व रफ़ा अबवैहि अलल अर्श, अपने माँ बाप को अर्श पर तख्त पर बिठाया जिस पर बादशाह बैठते थे, तो उस पर बिठाया और इसके बाद सारे के सारे सजदे में गिर गए। उस वक़्त ताज़ीमी सजदा जायज़ था और ये ताज़ीमी सजदा ही था जिसके लिए वो सारे सजदे में माँ बाप भाई सारे सजदे में गिर गए। कहने लगे या अबती, ऐ मेरे अब्बा जान, हादा तावील रोया मिन कबलू, ये वो ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई जो मैंने इससे पहले ख्वाब देखा था कि सूरज और चांद माँ और बाप और 11 सितारे भाई 11 ये मुझे सजदा कर रहे हैं, तो मैंने ये जो ख्वाब देखा था आज ये ख्वाब पूरा हो गया। फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह से, देखिए अल्लाह के बंदे जब कोई मेहरबानी नेमत अल्लाह की तरफ से मिलती है तो अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह की तारीफ करते हैं। कहने लगे ए रब, ए मेरे रब, तूने मुझे बादशाहत दी, मुझे ख्वाबों की ताबीर बताई, तू आसमानों का और ज़मीन का पैदा करने वाला है, तू ही मेरा दोस्त है दुनिया में भी आखिरत में भी, मुझे मुसलमानी की हालत में फौत करना और मुझे नेक लोगों से मिलाना। ये था यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या। उसके बाद सूरह राद में अल्लाह तबारक व तआला ने 2-4 बातें मैं सुनाकर अपनी बात को मुकम्मल करूँगा। फरमाया कि इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, बेशक अल्लाह किसी कौम को उस वक़्त तक उनके हालात नहीं बदलता जब तक वो अपने हालात खुद ना बदल लें, यानी जब तक वो खुद सीधे रास्ते पर ना आए तो अल्लाह उनको सीधे रास्ते पर नहीं लाता, यानी जब तक वो अपनी हालत को खुद ना बदले उस वक़्त तक अल्लाह उनके हालात को नहीं बदलता। फिर अल्लाह फरमाता है भला बताओ कौन है आसमानों का ज़मीन का रब, कहेंगे कह दीजिए कि अल्लाह ही तो है। फिर इनसे कहो फिर उसके अलावा तुमने इधर उधर क्यों दोस्त बनाए हुए हैं जो ना अपने नफ़े के मालिक हैं ना नुकसान के मालिक हैं ना किसी और के। और कह दीजिए भला बताओ क्या नाबीना और बीना बराबर हो सकते हैं, क्या अंधेरे और रोशनी बराबर हो सकते हैं। और फरमाया कि अल्लाह ही है जो रिज़्क़ में फराखी करता है जिसके लिए चाहता है और जिसके लिए चाहता है तंगी करता है। वो ये लोग दुनियावी ज़िंदगी पर बहुत इतरा रहे हैं, हालांकि दुनिया की ज़िंदगी आखिरत के मुकाबले में एक आर्जी फ़ायदा है। और सुन लो, ईमान वाले जो होते हैं उनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से मुतमईन होते हैं। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, दिलों को इत्मीनान अल्लाह के ज़िक्र ही से मिलता है। जब कोई परेशानी हो अल्लाह का ज़िक्र करो, दिल मुतमईन हो जाएगा। ये बात अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाई। सूरह इब्राहीम में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि जब तेरे रब ने ऐलान किया लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा दूंगा, वाला इन कफर तुम, अगर नाशुक्री करोगे तो सुन लो इन्ना अज़ाबी लशदीद, बेशक मेरा अज़ाब बहुत सख्त है। और अल्लाह ताला फरमा रहा है सूरह इब्राहीम में कि जो कमज़ोर लोग पीछे लगने वाले, बड़े लोग जो जिनके वो पीछे लगते थे सरदार किस्म के, उनसे कहेंगे इन्ना कुन्ना लकुम तबान
ہم تمہارے ہر معاملے میں پیچھے لگتے تھے، تم جیسے کہتے تھے ہم کرتے تھے۔ فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا مِنْ عَذَابِ اللَّهِ، کیا تم ہمیں اللہ کے عذاب سے کچھ بچوا سکتے ہو، یعنی کچھ کوشش کر سکتے ہو، اللہ کے عذاب سے ہمیں مستغنی کرا سکتے ہو؟ من شیء، کچھ بھی تھوڑا سا، قالو، وہ کہیں گے، لو ہدان اللہ لہدیناکم، اگر اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہوتی تو ہم تمہیں بھی دے دیتے۔ اب سواؤن علینا، ہم اور تم برابر ہیں، اجزینا ام صبرنا، چاہے ہم روئیں دھوئیں یا صبر کریں، ما لنا من محیص، اب کوئی بچنے کی شکل نہیں ہے۔ ہاں جی، تو یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں بیان فرمائی، اور فرمایا کہ میرے بندوں سے کہہ دو کہ اے میرے بندوں سے کہہ دو جو ایمان لائے کہ وہ نماز قائم کیا کریں، اللہ کی راہ میں جو ہم نے ان کو رزق دیا خرچ کیا کریں، سرًا و علانیہ، چھپ کر بھی، علانیہ بھی۔ چھپ کر اس لیے دکھلاوا نہ ہو، علانیہ اس لیے کہ دوسرے بھی دیکھ کر دیں، تو نیت یہی رکھیں، من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلال، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے کہ نہ لینے دینے سے کام چلے اور نہ کوئی دوستی کام آئے، اس سے پہلے پہلے۔ اور پھر فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے بیٹھ جاؤ، لا تحصوها، اس کو کبھی شمار نہیں کر سکتے۔ ان الانسان لظلوم کفار، بے شک انسان بہت ظلم کرنے والا ناشکرہ ہے۔ اور آخری بات میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا، آپ ہرگز اللہ کو غافل نہ سمجھیں، عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، یہ جو ظالم زیادتیاں ظلم کر رہے ہیں کہ اللہ کو پتہ نہیں، اللہ کو ہرگز غافل نہ سمجھے۔ انما یؤخرہم، بے شک اللہ انہیں مہلت دیے ہوئے ہے، لیوم تشخص فیہ الابصار، اس دن تک کے لیے کہ جب آنکھیں چدھیا جائیں گی، مہطعین مقنعی رؤوسہم، وہ دوڑتے ہوں گے، اپنے سروں کو اوپر کی طرف اٹھائے ہوں گے، لا یرتد الیہم طرفہم، آنکھ نہیں جھپکائیں گے، وافئدتہم ہوا، ان کے دل ہوا ہوں گے، بالکل خالی، اور کچھ سمجھ نہیں آئے گی۔ اور اے نبی، ان لوگوں کو اس دن سے ڈراؤ کہ جب ان پر عذاب آئے گا، اور اس وقت یہ کہیں گے ظالم، ربنا اخرنا الی اجل قریب، اے اللہ کچھ تھوڑی سی مہلت دے دے، تھوڑی سی مہلت دے دے۔ اس وقت تو نجیب دعوتک ونتبع الرسل، ہم تیری دعوت کو قبول بھی کریں گے اور رسولوں کی پیروی کریں گے، یعنی یہ کہیں گے اور قسمیں کھا کر کہیں گے، لیکن اس وقت یہ مہلت نہیں ملے گی۔ آخری بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنمیوں کے بارے میں بیان فرمائی ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ مجرم اس دن ان زنجیروں میں جکڑے ہوں گے، اور ان کے لباس تارکول کے ہوں گے، تارکول کو آگ بہت پکڑتی ہے، ان کے لباس تارکول کے ہوں گے، وَتَغْشَى وُجُوهُهُمُ النَّارُ، اور ان کے چہروں پر آگ ڈھانپے ہوگی ان کے چہروں کو، اور تاکہ اللہ ہر نفس کو جو اس نے دنیا میں کیا تھا اس کا بدلہ دے، بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ اللہ ہم سب کو نیکی کی توفیق دے، اور اللہ کے عذاب سے ہم سب کو بچا کے رکھے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔